बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट। नाजरीन, 2 दिन पहले जो एक तूफ़ान उठा था, बहरान उठा था, अल्लाह अल्लाह करके वो काबू आ गया है, लेकिन अभी पूरी तरह थमा नहीं है वो तूफ़ान। अभी उसके आफ्टर शॉक्स जो हैं वो पीर से दोबारा जो हैं वो शुरू होंगे। लेकिन मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि इमरान खान को जब जिस रात जो है 8 दिन के रिमांड पे पुलिस लाइन हेड क्वार्टर रखा गया, तो उस रोज़ क्या हुआ कि इमरान खान सारी रात सोए नहीं। जैसा कि आपने देखा कि इमरान खान इस्लामाबाद हाई कोर्ट से वापस रवानगी के वक्त भी उनकी आंखें जो हैं ना सोने की वजह से सूजी हुई थी। उसकी बुनियादी वजह है कि वो अपनी सिक्योरिटी की वजह से, चूंकि उनके आसपास ऐसे लोग थे जिनको वो मशकूक नज़रों से देख रहे थे, और उस रात वो ना सिर्फ विरद करते रहे बल्कि बार बार चाय या कॉफ़ी मंगवा के पीते रहे। इसके अलावा नाजरीन, बताया जाता है कि वो रात के मुख्तलिफ औकात में उन्होंने उठ के वज़ू किया और नवाफिल भी अदा किए, लेकिन उनकी पूरी कोशिश यही रही कि वो जागते रहें, और वो जागते भी रहे। और अगले दिन जब सुप्रीम कोर्ट में उनको तलब किया गया, जब सुप्रीम कोर्ट का हुक्मनामा आया कि 1 घंटे के अंदर अंदर इमरान खान को पेश किया जाए, तो इमरान खान साहब अपने कमरे में बैठे हुए थे, तो इस्लामाबाद के एक एसपी कामरान साहब वहाँ पे पहुँचे और उन्होंने कहा कि सर, आपको सुप्रीम कोर्ट ने तलब किया है। इस पे इमरान खान मुस्कुराए, जो उनकी एक रवायती मुस्कुराहट है जिससे पीडीएम को बहुत तकलीफ होती है। हल्का सा वो मुस्कुराए और फिर उन्होंने अपने कपड़ों को थोड़ा सा झाड़ा, और फिर कोई जवाब दिए बगैर, जो उनका स्टाइल है, टांग पे टांग रख के बैठ गए। तो साथ ही दोबारा जो है थोड़े वक्फे के साथ एसपी कामरान ने कहा कि सर, सुप्रीम कोर्ट का हुक्म है कि आपको 1 घंटे के अंदर अंदर पेश किया जाए। लेकिन इमरान खान साहब जो है उस पर खामोश रहे। लेकिन थोड़ी देर के बाद उन्होंने ये कहा कि सुप्रीम कोर्ट में पेशी के लिए मेरे कपड़े तैयार किए जाएं। और नाजरीन, यहाँ पे ये बताना भी ज़रूरी है कि जब इमरान खान पुलिस लाइन हेड क्वार्टर के गेस्ट हाउस में थे, एक तो जो उनके ज़ख्म थे टांग के, उनमें सोजिश थी, जो डॉक्टरों ने भी बताया था। सरकारी डॉक्टरों ने कहा था कि जनाब, इनको कोई मसला नहीं है, बिल्कुल ठीक ठाक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, इनकी दिल की धड़कन नॉर्मल है, ब्लड प्रेशर नॉर्मल है। वो तो बिल्कुल नॉर्मल था, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन जो जहाँ ज़ख्म है उनका प्रॉब्लम था। चूँकि जो पहला बोर्ड बना था फरीदुल्ला शाह की सरबराही में, इसीलिए उस बोर्ड को तोड़ दिया गया था, चूँकि उस बोर्ड ने पहले ही सच्ची रिपोर्ट दे दी थी, और हुकूमत को, पीडीएम की हुकूमत को, इस वक्त झूठी रिपोर्टें ज़्यादा चाहिए, इसलिए उन्होंने झूठी रिपोर्ट हासिल करने के लिए पिम्स का बोर्ड बनाया था। तो नाजरीन, इमरान खान के सर पे 2 डंडे लगे हुए थे, और जब इमरान खान को कहा गया कि जी सुप्रीम कोर्ट ने बुलाया है, तो उन्होंने कहा कि मेरे कपड़े तैयार किए जाएँ। और फिर जो मौके पे मौजूद सिक्योरिटी एहलकार थे वो बताते हैं कि इमरान खान ने सुप्रीम कोर्ट जाने के लिए आधा घंटा तैयारी की, और परफ्यूम वगैरह लगाए, फिर अपनी वास्कट पहनी जो उनका स्टाइल है, फिर अपना चश्मा निकाला और चश्मा लगा के वहाँ पे गए। तो उस वक़्त उनका अपने जो उनके साथ लोग थे उनको ये कहना था कि चूँकि इस वक्त मैं सुप्रीम कोर्ट में पेश होने जा रहा हूँ और मीडिया के ज़रिए मुझे आवाम के सामने भी जाना है, लिहाजा मैं इस पोजीशन में जाना चाहता हूँ कि मेरे जो वर्कर हैं, जो मेरे मुझसे मोहब्बत करने वाले लोग हैं, उनको ये पैगाम जाए कि उनका लीडर जो है उसके असाब मजबूत हैं, वो घबराया नहीं है बल्कि डटा हुआ है, यानी डट के खड़ा है कप्तान। तो इमरान खान ने ये साबित किया, और फिर आपने देखा कि वो तैयारी करके, और जो बार बार वो एनिक लगा के वहाँ पे किसी भी अदालत में पेश हुए, उसकी बुनियादी वजह यही थी, चूँकि उनकी नींद पूरी नहीं हुई थी और आंखों में सोजिश आ गई थी नींद पूरी ना होने की वजह से, इसलिए उन्होंने बार बार एनिक लगाई ताकि किसी को ये नज़र ना आए कि उनकी आंखों का क्या मसला है। और नाज़रीन, फिर सुप्रीम कोर्ट से पेशी के बाद जब उनको वापस लाया गया, तो उस रोज़ भी फिर उन्होंने ज़्यादा रात जो है उनकी जागते हुई गुजरी, चूँकि उनकी पहली ख्वाहिश तो ये थी कि या वो बन्नी गाला चले जाएं या वो लाहौर चले जाएं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर उनको सुप्रीम कोर्ट के मेहमान के तौर पर पुलिस लाइन हेड क्वार्टर के गेस्ट हाउस में ही रखा गया, जहाँ पर सदर पाकिस्तान ने 2 घंटा उनसे मुलाकात की थी। तो नाजरीन, शहर में ख़बरें तो यही हैं कि उनसे इस्टेब्लिशमेंट के लोगों ने भी बात की थी, लेकिन जब इमरान खान ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज पेश हुए, तो वहाँ पे उन्होंने जो मीडिया से गुफ्तगू की, ख़ास तौर पे इंटरनेशनल मीडिया से जो गुफ्तगू की, उसमें उन्होंने 2 टोक अल्फाज में ये बात कह दी है, और जिसकी वजह से पीडीएम की नींदें मज़ीद हराम हो गई हैं। उन्होंने ये कहा है कि मैंने ये पैगाम भिजवाया था आर्मी चीफ जनाब आसिम मुनीर साहब को, और मैंने उनको कहा है कि मैं इक़्तिदार में आके आपको डी नोटिफाई नहीं करूँगा। अलबत्ता जब उन्होंने गैर मुल्की नुमाइंदों से बात की, तो फिर उन्होंने ज़ोर दे के कहा कि मैं आपसे वादा करता हूँ कि मैं इक़्तिदार में आके आसिम मुनीर को डी नोटिफाई नहीं करूँगा। और उन्होंने साथ ये भी कहा कि
کچھ لوگ میرے بارے میں عاصم منیر کو جا کے غلط باتیں بتاتے ہیں، لہٰذا عمران خان کی یہ جو باتیں تھیں تو اس سے پی ڈی ایم میں کافی صفحے ماتم بچھی ہوئی ہے۔ تو ناظرین، میں آپ کو یہاں پہ یہ بھی بتا دوں کہ مولانا فضل الرحمان نے جو سپریم کورٹ کے باہر دھرنا دینے کا اعلان کیا ہے، دیکھیں نا، حکومت بھی انہی کی ہے، پی ڈی ایم کی حکومت ہے، پی ڈی ایم ہی حکومت کے سپریم کورٹ کے باہر دھرنا دینے جا رہی ہے۔ جو ابتدائی رپورٹس بتائی جا رہی ہیں کہ چونکہ حال ہی میں مولانا فضل الرحمان نواز شریف سے لندن میں مل کے آئے ہیں، اور وہاں پہ جو پلاننگ وہی ہوئی ہے 1997 والی، اس دفعہ مولانا فضل الرحمان کو تختہ مشق بنایا جائے گا کہ مولانا صاحب اگر الیکشن میں ہم گئے تو 5 سال تو بہت مشکل ہے، کہ ہم تو ویسے بھی ہار جائیں گے، لہٰذا یہ موقع ہے کہ آپ سپریم کورٹ کے باہر دھرنا دیں، اور پھر موقع ملتے ہی آپ 1997 والی جو تاریخ ہے اس کو دہرا دیں۔ لیکن ناظرین، یہ بڑا رسکی کام ہوگا، چونکہ اس وقت جو صورتحال ہے وہ عدالتوں کی پوزیشن کافی بدل چکی ہوئی ہے۔ توشہ خانہ ریفرنس بھی آج دیکھیں کس طریقے سے اس کی کارروائی جو ہے معطل ہوئی ہے۔ پھر عمران خان کی سارے مقدمات میں ضمانت بھی ہو گئی ہے۔ پھر عمران خان کی جو انٹرنیشنل میڈیا کے ساتھ گفتگو ہے، پھر عمران خان کا چاق و چوبند اور صحت مند نذرانہ مولانا فضل الرحمان، شہباز شریف اور نواز شریف اور زرداری کے لیے بہت خطرناک سمجھا جا رہا ہے۔ اور اگر پی ڈی ایم والے مولانا فضل الرحمان کے کندھے پہ رکھ کے بندوق چلاتے ہیں، اور پیر کو ایسا کوئی ماحول بنایا جاتا ہے کہ سپریم کورٹ پہ حملہ کر دیا جائے، اور دوسری طرف یہ خبریں بھی آ رہی ہیں کہ پاکستان لائر فورم کے وکلا جو ہیں وہ بھی سپریم کورٹ کے باہر جو ہے وہ پیر کو چیف جسٹس آف پاکستان سے اظہار یکجہتی کے لیے اکٹھے ہو رہے ہیں۔ اور اس ساری صورتحال میں اگر چیف جسٹس آف پاکستان نے افواج پاکستان کو خط لکھ دیا تو مجھے پورا یقین ہے، بلکہ میرے ذرائع نے تصدیق کیا ہے، کہ سپریم کورٹ آف پاکستان فوری طور پہ رسپانڈ کرے گی۔ اور پھر دوسری طرف آپ نے ڈی جی آئی ایس پی آر کا بیان بھی سن لیا ہے، حالانکہ اس کی ضرورت کوئی نہیں تھی، لیکن آپ نے سن لیا ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان میں مارشل لا لگنے کا کوئی امکان نہیں ہے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ چونکہ یہ ساری افواہ سازی جو ہے پی ڈی ایم کر رہی تھی کہ ملک میں مارشل لا لگ سکتا ہے یا ایمرجنسی لگ سکتی ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پی ڈی ایم نے پوری کوشش کی ہے، منت سماجت کی ہے کہ مارشل لا اس ملک میں آ جائے، عمران خان نہ آئے، چونکہ عمران خان نے ان سب کی نیندیں حرام کی ہوئی ہیں۔ مارشل لا کی صورت میں ان کو پتہ ہے کہ ڈیل ہو جائے گی۔ مارشل لا غیر آئینی ہوتا ہے، غیر قانونی ہوتا ہے، اور مارشل لا کو آئینی اور قانونی آنکھیں لگانے کے لیے یا اینک لگانے کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ پھر جو ڈکٹیٹر ہوتا ہے اس کو کئی مطالبات جو ہیں مولانا فضل الرحمان جیسے لوگوں کے ماننا پڑ جاتے ہیں۔ تو اس لیے ان کی کوشش ہے کہ ملک میں مارشل لا لگ جائے، پھر ہم اپنی جو ہے کوئی ڈیل ڈال کر لیں۔ لیکن اب تو ڈی جی آئی ایس پی آر کا دو ٹوک بیان آ گیا کہ ملک میں مارشل لا کا کوئی امکان نہیں ہے، کیونکہ مصدقہ ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے لے کر کور کمانڈر جو ہیں وہ سارے کے سارے وہ اس بات میں متفق نظر آتے ہیں کہ ملک میں مارشل لا نہیں لگایا جائے گا، کیونکہ ملک جو ہے اس وقت مارشل لا کا متحمل نہیں ہو سکتا، اور نہ ہی ایمرجنسی کا متحمل ہو سکتا ہے، چونکہ اس وقت پاکستان کی جو مالیاتی پوزیشن ہے، جو معاشی پوزیشن جو ہے وہ بہت زیادہ خراب ہے۔ لہذا اگر مارشل لا لگ گیا تو پہلے ہی دنیا نے پاکستان سے آنکھیں پھیری ہوئی ہیں، مارشل لا لگنے کی صورت میں تو دنیا ویسے پاکستان کے دروازے بھی بند کر دے گی، لہذا مارشل لا کا تو کوئی امکان نہیں ہے۔ البتہ یہ اب جو چونکہ 15 تاریخ کو سپریم کورٹ میں اہم ترین مقدمہ ہے الیکشن سے متعلق، اب چونکہ سپریم کورٹ کے حکم کی خلاف ورزی ہو چکی ہے، آئین کی خلاف ورزی ہو چکی ہے، لہٰذا پی ڈی ایم کو اب یہ یقین ہوا چلا ہے کہ سپریم کورٹ کوئی ایسے آرڈر کرے گی کہ جس سے ایک بہت بڑی تعداد جو ہے وہ نااہل ہو جائے گی۔ وہ تو خیر اب پیر کو پتہ چلے گا، اور پیر کو مولانا صاحب کے دھرنے کا پتہ چلے گا۔ ادھر محکمہ موسمیات نے کہا ہے کہ پیر کے روز جو ہے وہ بڑی گرمی ہوگی، سڑک جو ہے وہ بڑی گرم ہوگی۔ دیکھتے ہیں کہ مولانا صاحب چھاؤں میں دھرنا دیتے ہیں یا گرمی میں دھرنا دیتے ہیں، لیکن عین جب عدالتوں کی سماعت کا وقت ہوتا ہے اس وقت گرمی بہت ہوتی ہے اور سڑک بہت تپ رہی ہوتی ہے۔ دیکھتے ہیں مولانا صاحب کہاں بیٹھتے ہیں، گرمی میں بیٹھتے ہیں یا چھاؤں میں بیٹھتے ہیں، لیکن انصاف لائر فورم والے بھی ادھر پہنچ جائیں گے تو صورتحال مزید خراب ہو سکتی ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی صورتحال یہ 3-4 روز کی، اور آگے کیا ہونے جا رہا ہے۔ شمشاد مانگڑ کو فی الحال اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔